अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम बिलाल अब्बासी है। मौजूद हूँ इस्लामाबाद सीनियर सहाफ़ी अरशद शरीफ के घर के बाहर। आज रात कीनिया में अरशद शरीफ को बड़ी बेदर्दी से कत्ल कर दिया है और कीनिया पुलिस का अभी ये बयान भी सामने आया है, वज़ाहती बयान भी सामने आया है कि हमने नाका लगाया हुआ था जिसकी वजह से अरशद शरीफ की शनाख्त नहीं हो सकी और अरशद शरीफ को रोका गया उस नाके पर, उस स्टॉप पर, वहाँ पर वो नहीं रुके, जिसके बाद उनको शूट कर दिया गया है। ये कीनिया पुलिस का ताज़ा तरीन बयान अभी सामने आया है कि उन्होंने ये वज़ाहत की है कि जब ये नाका लगा था उस रोड पर, वहाँ से इन्होंने गुजरने की कोशिश की गई, इनकी गाड़ी को रोका गया, इनकी गाड़ी नहीं रुकी तो इनको कीनिया की पुलिस ने शूट कर दिया है। गोली उनके सर पे लगी है और जगह पर जाबाक हो गए हैं। ये अरशद शरीफ के घर के बाहर के मनाजिर हम आपको दिखा रहे हैं। अरशद शरीफ को बड़ी बेदर्दी से आज कीनिया में कत्ल कर दिया गया है। यहाँ पर लोगों की आमदोरफ्त जारी है। काफ़ी यहाँ पर सीनियर सियासतदान भी आए हैं, सीनियर सहाफ़ी इमरान रियाज ख़ान, समी इब्राहिम साहब, और इसके अलावा भी बहुत से सहाफ़ियों की आमदोरफ्त जारी है। यहाँ पर काशिफ अब्बासी मौजूद हैं। हमने काफ़ी सहाफ़ियों से बातचीत करने की कोशिश की लेकिन वो दुख की इस घड़ी में हैं, अस्तराब में हैं, वो किसी किस्म का भी इंटरव्यू देने को तैयार नहीं हैं। मैं आपको बताता चलूँ, यहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत से रहनुमा तशरीफ़ ला चुके हैं। बाबर आवान साहब आए हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब आए हैं, सेनेटर फैसल जावेद, सेनेटर आज़म सवाती साहब और उसके अलावा भी बहुत से रहनुमाएँ। आपको बताता चलूँ कि वफाकी हुकूमत का अभी तक कोई नुमाइंदा नहीं आया है। वफाकी हुकूमत का अभी तक यहाँ पर अरशद शरीफ साहब के घर में अभी तक कोई भी नुमाइंदा नहीं आया है। हम इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद हैं। पाकिस्तान पीपल पार्टी के सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब आए हैं पाकिस्तान पीपल पार्टी की तरफ से। उसके अलावा सीनियर सहाफ़ी यहाँ पर मौजूद हैं लेकिन यहाँ पर वफाकी हुकूमत का कोई भी नुमाइंदा अभी तक नहीं आया। ये आपको बराह रास्त मनाजिर दिखा रहे हैं अरशद शरीफ साहब के घर के बाहर से। अरशद शरीफ साहब को कीनिया पुलिस ने बड़ी बेदर्दी से कत्ल कर दिया है और उन्होंने ये वज़ाहती बयान भी जारी किया है कि हमने नाके में अरशद शरीफ को रोकने की कोशिश की, उनकी शनाख्त नहीं हो सकी या उनकी शनाख्त भी नहीं थी, जिसकी वजह से वो नहीं रुके, उनको गोली मार के कत्ल कर दिया गया है। ये बहुत बड़ी अनफॉर्चुनेट ख़बर है पाकिस्तान की मीडिया के लिए कि सीनियर सहाफ़ी अरशद शरीफ को आज केनिया में कत्ल कर दिया है। हम उनके घर के बाहर के बराह रास्त आपको मनाजिर दिखा रहे हैं। फवाद चौधरी और भी बहुत से रहनुमा यहाँ पर आ चुके हैं। आपको ये बराह रास्त मनाजिर दिखा रहे हैं अरशद शरीफ साहब के घर के बाहर से। मेरे साथ मौजूद हैं पीपल पार्टी के रहनुमा सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब। अरशद शरीफ साहब के घर के बाहर मौजूद हैं। सेनेटर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अरशद शरीफ साहब एक नाइडर बेबाक सहाफ़ी, इतनी बेदर्दी से मर्डर कर दिया और मुल्क से भी उनको जाना पड़ा, क्या समझते हैं आप इस बारे में? देखिए, आज सुबह ये खबर मिली और फिर सबसे पहले तो उनकी फैमिली, उनकी वालदा, उनके बच्चे जिनके लिए एक बहुत बड़ा सानिया है, उनकी वालदा इससे पहले अपने बेटे को लहद में उतार चुकी हैं। ये उनके ख़ानदान के लिए एक दूसरा बड़ा सानिया है। हम उनके दुख में शरीक हैं और ज़ाहिरी बात है ये सिर्फ उनकी फैमिली के लिए नहीं, उनके जो दोस्त अहबाब है, उनका जो चैनल है, जो जर्नलिस्टिक कम्युनिटी है पाकिस्तान में, उन सब के लिए एक शौक है। निडर सहाफ़ी थे, बेबाक सहाफ़ी थे। हमेशा उन्होंने बड़ी मुश्किल से मुश्किल पोजीशंस ली और कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया और इसी वजह से उनका एक मुकाम था। और अब जो ये सानिया हुआ है, इसके जब तक मुकम्मल हक़ाइक़ हमारे सामने आ नहीं जाते उस वक्त तक तो कोई राय कायम करना कबल अज़ वक्त होगा। लेकिन जो चंद माह से जिन मुश्किलात से गुजर रहे थे अरशद शरीफ साहब, वो हम सब के इल्म में, उन्हें मुल्क छोड़ना पड़ा, उन्हें दियार गैर में जाना पड़ा, वो सारी चीज़ें हमारे सामने बाहर तो और हक़ाइक़ का इंतज़ार करते हैं और फिर उसके बाद कोई इसके ऊपर राय कायम करेंगी। सेनेटर साहब, आप अपनी पार्टी से आगे निकलकर हुकूक की बात करते हैं, फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात करते हैं, जिनके साथ इनजस्टिस होता है उनके साथ खड़े होते हैं।
صحافیوں کے ساتھ اس ملک میں ایسا ہوا کہ ارشد شریف جیسے وفادار صحافی کو بھی ملک سے جانا پڑا. کیا سمجھتے ہیں کچھ ہونی چاہیے اس میں ترامیم امینڈمنٹ ہونی چاہیے؟ فریڈم آف سپیچ کے حوالے سے روکا جاتا ہے. لیکن اس حوالے سے کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان دنیا بھر میں ان خطرناک ترین ممالک میں شامل ہے کہ جہاں پر صحافیوں کو کام کرنے کی آزادی نہیں ہے، جہاں پر صحافیوں کو کچھ کہے، جب وہ کوئی بات کرتے ہیں، کوئی خبر دیتے ہیں تو اس کے بعد انہیں اس کے کانسیکوینسز کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ہمیں اپنے ملک میں جو فریڈم آف ایکسپریشن ہے اس کو، اس کے اظہار رائے کے اوپر جو یہاں پر صحافیوں کے ساتھ ہوتا رہا ہے ماضی میں، ابصار عالم صاحب کی مثال آپ کے سامنے موجود ہے، حامد میر صاحب کی مثال آپ کے سامنے موجود ہے، ستور صاحب کی مثال آپ کے سامنے موجود ہے. چینلز یہاں پر بند کیے گئے ہیں، چینلز آف ایئر کر لیے جاتے ہیں. تو اس حوالے سے ہمارا ریکارڈ تو بہت خراب ہے، اور اس ریکارڈ کو اگر ہم نے ٹھیک کرنا ہے تو ہمیں اپنی آئینی گارنٹیز جو آئین دیتا ہے پاکستان میں ہر شہری کو، ان کے اوپر منوان عمل کرنا ہوگا. اور اس طرح ریاستیں نہیں چلا کرتی. ہمیں اپنے اندرونی جو حالات ہیں، یہ سانحہ تو گو پاکستان سے باہر ہوا ہے، لیکن پاکستان میں بھی کوئی اچھے حالات نہیں ہیں. اس کے اوپر پولیٹیکل پارٹیز کو سر فہرست رہ کر اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. سینیٹر صاحب، آخری سوال ہے، کیونکہ ماتم والے گھر میں ہیں، زیادہ سیاسی گفتگو بھی نہیں کرتے. آپ کی اتحادی حکومت ہے، عمران خان صاحب کے دور میں جو کچھ ہو رہا ہم اس کو بھی کور کرتے رہے، لیکن آپ کی اتحادی حکومت ہے. ارشد شریف صاحب کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ دبئی گئے ہیں، وہاں پر بھی سفارت خانے میں خط لکھا گیا کہ ارشد شریف کو یا ہمارے حوالے کیا جائے یا اس کو یہاں سے نکال دیا جائے. کیا کہیے گا آپ اس بارے میں؟ دیکھیں، حکومت چاہے جس کی بھی ہو، میڈیا اپنا کام آزادی اور بے باکی سے کرنے کی اسے مکمل طور پر آئینی ضمانت ہے. اس کے اندر مداخلت ہماری حکومت کرے، ماضی کی حکومتوں نے کیا یا آنے والی حکومتیں جب بھی کریں گی وہ غلط ہوگا. جی بہت شکریہ بیرسٹر صاحب. ناظرین، ہم اس وقت آپ کو براہ راست مناظر دکھا رہے ہیں. ارشد شریف کے گھر کے باہر موجود ہیں، رہنماؤں کی آمد و رفت جاری ہے. فواد چودھری صاحب ابھی یہاں پر آئے ہیں. اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کے بہت سے سینیٹر صاحب کا MNAs بھی تشریف لا چکے ہیں، لیکن وفاقی حکومت کا کوئی سنگل بندہ بھی ابھی تک نہیں آیا. نہ کوئی انٹیریئر منسٹر آئے ہیں، نہ یہاں کرو وزیر اطلاعات آئی ہیں ابھی تک. یہ بہت بڑی دکھ والی کہانی ہے کہ ملک کا اتنا بڑا احساسہ، اتنا بڑا صحافی، اس کا اتنا بے ایمانہ قتل، لیکن وفاقی حکومت کی طرف سے ایک آدمی بھی نہیں آیا. پیپل پارٹی کی طرف سے بیرسٹر مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب یہاں پر ضرور آئے ہیں، لیکن پیپل پارٹی کی طرف سے بھی کوئی اور نمائندہ نہیں آیا. ہم نے یہاں پر سمیع ابراہیم صاحب سے جب بات چیت کی، صدیق جان سے بات چیت کی، ان کا یہی کہنا تھا کہ ارشد شریف کا ہم یہ دکھ، ان کا جو نقصان ہوا ہے ہم پورا نہیں کر سکتے تھے. اور صدیق جان نے ہمیں یہ بھی بتایا کہ ارشد شریف مستقبل قریب میں بول ٹی وی کو جوائن کرنے جا رہے تھے. ان کے آنے کا بندوبست بھی کیا جا رہا تھا، اسلام آباد میں ان کا آفس بھی تیار کیا جا رہا تھا، لیکن انفارچونیٹلی آج ان کا کینیا میں قتل ہوا اور پولیس نے اس بات کو ایڈمٹ کیا کہ ان سے غلطی سے قتل ہوا. وہ کسی اور کو روکنے کی کوشش کر رہے تھے، پہچان نہیں ہو سکی، جس کی وجہ سے ڈائریکٹ گولی لگی ان کے ہارٹ میں اور ہیڈ میں، اور جگہ پر وہ جاں باک ہو گئے. ہم اس وقت آپ کو براہ راست مناظر دکھا رہے ہیں ارشد شریف کے گھر کے باہر سے. ہم آپ کو لمحہ بلمحہ آگاہ کرتے رہیں گے. اپنے میزبان بلال عباسی کو دیجیے اسلام آباد ارشد شریف کے گھر کے باہر سے اجازت. اللہ نگہبان.